देखिए दोस्तों, मुहर्रम उल हराम का ये महीना चल रहा है, 4 तारीख है और 10 तारीख को अगर हम आशूरे के दिन अगर दुआए आशूरा का वजीफा ना करें तो शायद कि पूरी जिंदगी हमारी बेकार है। 10 मुहर्रम को जो ना करे दुआए आशूरा का वजीफा तो सोचिए कि फिर जीना बेकार है दोस्तों, पूरी साल हमारी बर्बाद जाएगी। हमारे कत्ले हुसैन असल में मरगे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। तमामी हजरात को नया साल, इस्लामी नया साल बहुत बहुत मुबारक हो। हमारे मिशन और हमारा लक्ष्य ये रहता है कि आप अच्छी चीज़ हमारे चैनल के ज़रिए से अल्हम्दुलिल्लाह देखें और करें। आज इंशाअल्लाह ताला मैं आशूरे के दिन की फजीलत और दुआए आशूरा का वजीफ़ा और आशूरा की ताकत, उसकी पावर, अगर हम आशूरे की दुआए आशूरा का अगर हम वजीफ़ा करते हैं तो उससे हमको क्या मिलेगा और क्या क्या मिलने वाला है, और आशूरे के दिन के आदाब यानी कि उसके अदब क्या क्या हैं, क्या क्या हमको करना चाहिए 10 मुहर्रम को। तो इंशाअल्लाह ताला आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। बस वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक देखना, प्लीज़ इस वीडियो को मिस मत करना। अगर चाहते हैं आप कि अच्छा कुछ मिल जाए तो इंशाअल्लाह ताला आज बहुत कुछ आपको मिलने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ रशीद अख्तर, आप देख रहे हैं सज्जाद निज़ामी व्लॉग। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह और भी आपको खुश रखे, शादो आबाद रखे, दीन और दुनिया की दौलत से माला माल फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। बहुत सारा वक्त मैंने ख़राब कर दिया, बहुत दिन हो गए, लगभग 1-1.5-2 साल से मैं किसी भी चैनल पे काम नहीं किया। लोग मुझे कहते रशीद भाई कहाँ गुम हो गए, क्या हुआ जो आप वीडियो नहीं डाल रहे हैं। लेकिन वजह क्या थी, मैं घर से बड़ा परेशान था, घर मेरा टूट गया था और अभी बनवा के तैयार वगैरह अभी थोड़ा सा काम चल रहा है, और सब ये आपकी मोहब्बतें और आपकी प्यार की वजह से हुआ, वरना मेरी क्या औकात, मेरी क्या हैसियत, सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करम जो मैं यहाँ तक पहुँचा। इंशाअल्लाह ताला उम्मीद रहेगी आने वाले वक्त भी इंशाअल्लाह हम आपके साथ और आप हमारे साथ खड़े रहेंगे। तो आइए इंशाअल्लाह ताला सबसे पहले तो मैं आशूरे के दिन का इंशाअल्लाह ताला वजीफ़ा जो आशूरा दुआए आशूरा है वो भी इंशाअल्लाह ताला मैं आपको पढ़ के सुनाऊँगा, समझे, और इसका वजीफ़ा भी इंशाअल्लाह ताला मैं आपको बताने वाला हूँ। आइए इंशाअल्लाह ताला सबसे पहले तो दुआए आशूरा सुनिए, जो कि आपको पंसूरे में भी मिल जाएगी, छोटी छोटी किताबों में भी मिल जाएगी, और आपको गूगल पे भी आप अगर गूगल पे जाएंगे, वहाँ कहेंगे दुआए आशूरा, तो वहाँ भी आप हासिल कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लाहि मिल अल मीज़ानी व मुंतहल इल्मी व मबलग़र रिदा व ज़िनतल अर्शी ला मलजा वला मंजा मिनल्लाहि इल्ला इलैहि। सुब्हानल्लाहि अदद अश-शफ़ी वल वित्री व अदद कलिमातिल्लाहि ताम्मति कुल्लिहा व अस्अलहु सलामता बिरहमतिही वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। हस्बियल्लाहु व निअमल वकील निअमल मौला व निअमन नसीर। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिहक्किल हसनी व अखीही व उम्मिही व अबीही व जद्दिही व बनीही फर्रिज अन्नी मा अना फीही बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। ये है दुआए आशूरा। अब सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि इस आशूरे के दिन का वजीफा तो करना है, लेकिन इंशाअल्लाह वो वीडियो के आखिर में बताऊंगा। ये दुआ मैंने आपको बताई। जो इंसान आशूरे के दिन 10 मुहर्रम को ये वजीफा कर लेगा, मैं क्या बताऊं क्या मिलेगा, वो तो अल्लाह ही बेहतर जाने, और आपको महसूस हो जाएगा। आप करके तो देखना इंशाअल्लाह ताला। वजीफे का तरीका लास्ट में बताऊंगा, उससे पहले मैं आपको आशूरे के दिन के आदाब में बताता हूँ। और इस रोज़ के आदाब से है गुस्ल करना। इस रोज़ 10 मुहर्रम को गुस्ल करना, रोज़ा रखना, रोज़ा इफ्तार कराना, नफिल पढ़ना, दुआ मांगना, उलमाए दीन की ज़ियारत करना, बीमार पुरसी करना, यतीम के सर पर शफ़क़त से हाथ फेरना, सदका करना, 2 मुखालिफों के दरमियान यानी कि 2 दुश्मनों के दरमियान सुलह कराना, खुदा के खौफ से रोना, सुरमा लगाना, मुद्दईयों को राज़ी करना, अपनी ख़ताएँ माफ़ कराना, अहले आयाल को खाना का ऑफ़र देना, खुशबू लगाना, गुमराहियों की रहनुमाई करना, कुरान पाक की तिलावत करना और सुनना, 70 मरतबा कलमा तमजीद पढ़ना, कब्रों की ज़ियारत करना, अक़रबा से मिलना,
ماں باپ کی خدمت کرنا، لغو اور بیہودہ کاموں سے دور رہنا۔ واللہ الموفق وبہ نستعین وصلی اللہ علی سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین۔ اس طریقے سے ہم 10 محرم الحرام کو یہ کام کریں گے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے اللہ رب العزت پر گمان ہے کہ عاشورہ کا روزہ 1 سال پہلے کے گناہ مٹا دیتا ہے۔ واہ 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 واہ! تو ہم پھر کیوں نہیں رکھیں گے؟ وظیفہ بھی باقی ہے، یہ ٹریلر ہے، سمجھے؟ ہاں، صحیح مسلم شریف کی حدیث پاک ہے کہ جو انسان 10 محرم کا روزہ رکھتا ہے اللہ اس کے 1 سال کے گناہ مٹا دیتا ہے۔ علماء کرام فرماتے ہیں جو شخص عاشورہ یعنی 10ویں محرم کو 2 رکعت نماز اس طرح پڑھے کہ پہلی رکعت میں الحمد شریف کے بعد سورہ انعام اور دوسری رکعت میں بعد الحمد شریف کے سورہ یاسین شریف پڑھے، اس کو 1000 برس کا عبادت کا ثواب ملتا ہے۔ اوہو، اللہ اکبر! اتنی بڑی چیز اللہ کی طرف سے انعام میں 1000 برس کی عبادت کا ثواب۔ اس ماہ کو بہت بزرگی عطا فرمائی ہے اور اس کی فضیلت میں بہت سی حدیثیں وارد ہیں اس مہینے کی۔ چنانچہ ایک حدیث میں ہے کہ حضور صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا کہ فاضل ترین روزہ بعد ماہ رمضان کے ماہ محرم کا، یعنی رمضان شریف کے علاوہ اگر کوئی افضل ترین روزہ ہے تو وہ ہے محرم شریف کا۔ سبحان اللہ! اور فاضل ترین نماز بعد فرض نمازوں کے اگر نماز کوئی ہے تو وہ ہے نماز تہجد۔ اگر فرض نماز کے بعد کوئی عظیم نماز ہے تو وہ ہے تہجد کی، سمجھ رہے ہیں آپ؟ اور حضور صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا جس نے ماہ محرم کے پہلے دن اور ذی الحجہ کے آخری دن کا روزہ رکھا اس نے نیا سال روزے سے شروع کیا اور گزشتہ سال روزے سے ختم کیا۔ سبحان اللہ! واہ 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 واہ! اور حق تعالیٰ ان دونوں روزوں کو اس کے 50 سالہ گناہوں کا کفارہ کر دے گا۔ اللہ اکبر! بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے، سمجھے؟ اور تھوڑی سی فضیلت سنیں۔ محرم کی 10ویں تاریخ کے دن کا روزہ رکھنا بہت بڑا ثواب ہے۔ ابتدائی اسلام میں مسلمانوں پر یہ روزہ فرض تھا جب اسلام شروع ہوا، سمجھ رہے آپ؟ اور حضور سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس دن میں روزہ رکھنے کا حکم فرمایا تھا، مگر جب رمضان المبارک کے روزے فرض کیے گئے تو محرم کے روزے نفل کر دیے جاتے ہیں۔ سبحان اللہ! اب آگے سنتے ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ کسی روز پر فضیلت نہیں ہے روزہ رکھنے میں، مگر ماہ رمضان اور عاشورہ کو مستحب ہے کہ 9 محرم اور 10 محرم کو روزہ رکھیں، اور بعض علماء نے تنہائے عاشورہ کے روزہ کو بوجہ مشیبت یہود کے مکروہ کہا ہے، اور اگر 11ویں کو بھی روزہ رکھیں تو افضل ہے، 9 کو بھی رکھ لیں، 10 کو بھی اور 11ویں کو بھی، ٹھیک ہے؟ شب عاشورہ کو طاعت و عبادت میں مصروف رہنا بڑے ثواب کا کام ہے، سمجھے؟ عاشورہ کے روز دعائے عاشورہ پڑھے، یعنی 1 پہر دن چڑھے، بعد غسل کرے اور 4 رکعت نماز نفل ایک نیت سے ادا کرے۔ ہر رکعت میں بعد الحمدو کے سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد 15 بار پڑھے، بعد سلام کے 10 مرتبہ مندرجہ ذیل جو دعائے عاشورہ میں نے بتائی وہ پڑھیں آپ، اور اس نماز کا ثواب سیدنا امام حسین اور امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ارواح پر فتوح کو بخشے، یعنی کہ سرکار امام حسین کی بارگاہ میں فاتحہ پڑھے تو ثواب عظیم ہے۔ یہ دونوں حضرات اس کی شفاعت فرما کے اپنے ہمراہ بہشت میں لے جائیں گے۔ یہ نماز اکثر مشائخ اکرام، بزرگان دین اور بزرگان اسلام سے منقول ہے، اس کی بہت بڑی فضیلت ہے۔ اب دوستو یہ تو میں نے آپ کو فضیلت بتائی عاشورے کے دن کی اور عاشورے کے روز کیا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے؟ اب میں آپ کو انشاءاللہ تعالی اس کی جو ہے وظیفہ بتاتا ہوں میں آپ کو۔ اب جب 10 محرم آتا ہے، عاشورہ کے دن کو کہتے ہیں 10 محرم کا دن جو ہوتا ہے وہ عاشورے کا دن ہوتا ہے، تو اس دن ہم کو کیا کرنا ہے؟ بھئی غسل تو ہم کو کرنا ہے۔ غسل کرنے کے بعد میں آپ ظہر کی نماز کے بعد یا فجر کی نماز کے بعد یا پھر عشاء کی نماز کے بعد دعائے عاشورہ کا یہ وظیفہ آپ کر لیں، جس سے کہ انشاءاللہ تعالی آپ کسی بھی معاملات میں اگر آپ پریشان ہیں تو دیکھنا انشاءاللہ اس کا کرشمہ آپ کو نظر آئے گا۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ جی ہاں، کیونکہ کہنا چاہیے
اگر اس طریقے سے انشاءاللہ تعالی وظیفہ کرتے ہیں تو آپ کو کامیابی ملتی ہوئی نظر آئے گی. ٹھیک ہے, اس طریقے سے آپ وظیفہ کریں. انشاءاللہ تعالی زندگی باقی رہی تو پھر انشاءاللہ ملاقات کرنے کی کوشش کریں گے. ٹھیک ہے, اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھتے رہیے سجاد نظامی ولاگ, آپ کا اپنا یوٹیوب چینل. اللہ حافظ دوستوں.